वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा बहरीन। अब इस पे हम करेंगे बात। सिफारती सतह पर एक और बड़ी पेशरफ्त है और इक़्तिसादी मैदान में वाज़ेह मस्बत इशारा है। बहरीन के बादशाह की जानिब से ऑर्डर ऑफ बहरीन जैसे आला तरीन एजाज़ का मिलना न सिर्फ पाकिस्तान के लिज़्ज़त अफजाई है बल्कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात में गहरी एतमाद साजी का सबूत भी है। इस दौरे में असल अहमियत इस बात की है कि तिजारत को $1 अरब तक बढ़ाने और वीज़ा कवायद में नरमी, सरमायाकारी के नए मौके और दफ़ाई ताउन के फ़रोग़ पर अमली इत्तफ़ाक हो चुका है। यानी ताल्लुकात रस्मी बयानात से निकलकर अब ठोस माशी रोड मैप में दाखिल हो गए हैं। 1,50,000 पाकिस्तानियों की कम्युनिटी से लेकर मुश्तरका तालीमी मंसूबे, बंदरगाह से बंदरगाह के राब्ते और SIFC के ज़रिए नई सरमायाकारी तक, ये वो इक़दामात हैं जो बराह रास्त पाकिस्तान की मईशत, रोज़गार, इलाकाई कनेक्टिविटी को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। तो इस सब पे हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं साबिक़ सफ़ीर और साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा जौहर सलीम साहब। जौहर साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जौहर साहब, बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को आइडेंटिफाई करना कि ये जो दौरे होते हैं इससे फ़ायदा क्या है मुल्क को एंड देन ट्रिकलिंग डाउन टू द कॉमन पीपल। सो एक मुझे बात बड़ी अच्छी लगी क्योंकि पाकिस्तानी डायस्पोरा वहाँ पे है और ख़ास तौर पे जो हमारा लेबर फोर्स है वो वहाँ पे मौजूद है। ये एक अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए। और दूसरा ये कि जो पोर्ट टू पोर्ट जो कनेक्टिविटी है ये बड़ी ज़रूरी है। मैं चाहूँगा इस पर ज़रा आप गुफ्तगू फरमाइए प्लीज़। ज़रूर जी, बिल्कुल। बहरीन जो है, देखें, GCC का एक अहम मुल्क है। ये ऐसे हैं जिनकी आबादी जो है कम है लेकिन जो है ये से तरक्की याफ्ता हैं। मैं तो बहरीन में सफ़ीर भी रहा हूँ 2011 से 2014 तक। अब तो जाहिर है कि मैं वहाँ के हालात से काफ़ी ज़्यादा वाकिफ़ हूँ। तो वहाँ पे एक तो देखें, पाकिस्तान की कुछ $550 मिलियन की ट्रेड है बहरीन के साथ, जिसको अब $1 बिलियन तक बढ़ाने का जो है ना, ये आपस में अंडरस्टैंडिंग हुई है अगले 3 साल में। ये अहम है। दूसरी बात है, रेमिटेंसेस काफ़ी ज़्यादा आती हैं वहाँ पे। कोई 1.5 लाख के करीब पाकिस्तानी, जितना आपने बताया है, उसमें बहुत पाकिस्तानी, उसमें हज़ारों की तादाद में ऐसे पाकिस्तानी हैं जो उनकी डिफेंस सर्विसेज में भी हैं, पुलिस सर्विसेज में भी हैं, बहुत अहम सर्विसेज में हैं। और फिर वहाँ पे पाकिस्तान की जो है ना फ़ौज के कंटिंजेंट भी वहाँ पे रहता है उनकी फ़ौज की ट्रेनिंग के लिए। इसी तरह वहाँ पे जो फाइनेंस सेक्टर है उनका फाइनेंशियल, वो बहरीन जो है वो मशरिक़ वस्ता का एक टाइम पे अभी भी वो एक अहम फाइनेंशियल हब है। एक टाइम पे तो सबसे अहम फाइनेंशियल हब था। तो वहाँ पे 400 के करीब फॉरेन बैंक्स और इंस्टीट्यूशंस हैं। उसमें हज़ारों के हिसाब से पाकिस्तानी बहुत अच्छे लेवल पे काम कर रहे हैं। फिर वहाँ पे कुछ पाकिस्तानी ऐसे भी जो हैं जो काफ़ी अरसे से हैं और वो काफ़ी बड़े बिजनेसेस इस वक्त कर रहे हैं। तो बहरीन के साथ जो पाकिस्तान की जो है ना तिजारत मज़ीद वसी होने का, वहाँ से फिर देखें रेमिटेंसेस भी वहाँ से जो है अब एक बहुत बड़ी तादाद आती है जो GCC, क्योंकि GCC जो है 60% पाकिस्तान का जो ज़र मुबादला रेमिटेंसेस के थ्रू आता है वो GCC कंट्रीज से आता है। तो उसमें सऊदी अरब सबसे बड़ा है, फिर UAE है, फिर उसके बाद ये बाकी ममालिक हैं। तो बहुत अभी भी जो बहरीन के जो बादशाह हैं, बल्कि ये जब मैं वहाँ पे सफ़ीर था उस वक्त आए थे पाकिस्तान जो है शाह हमद बिन अल खलीफा, और जो उनके वज़ीर आज़म हैं वो क्राउन प्रिंस भी हैं, उनके बेटे वो बड़े पढ़े लिखे हैं ऑक्सफोर्ड से और अमेरिकन यूनिवर्सिटी से उन्होंने पढ़ा हुआ है। मेरे उनसे अच्छे ताल्लुकात थे जब मैं उधर सफ़ीर था। तो ये जो है ना उनकी पाकिस्तान के लिए बहुत ही खैर सगाली के जज्बात हैं बहरीन के। तो जो बादशाह आए भी थे उन्होंने भी बहुत से मंसूबों का यहाँ पे ऐलान किया था। एक फ़ंड भी बना था पाकिस्तान बहरीन इन्वेस्टमेंट फ़ंड। तो बहुत गुंजाइश मौजूद है मज़ीद जो ताल्लुकात को वसअत देने की बहुत से एरियाज़ में। और मैं समझता हूँ कि ये लॉन्ग ड्यू था ये विज़िट, क्योंकि काफ़ी अर्सा हुआ था कि टॉप लेवल विज़िट नहीं हुआ था दोनों मुल्कों के माबैन। तो ये जो विज़िट्स होते हैं, देखिए इसमें 7 बिजनेस डेलीगेशंस भी होते हैं जो ज़ाहिर अहम तरीन जो शोबे हैं उनके वज़रा भी साथ जाते हैं, जिसमें ताउन की गुंजाइश होती है। तो इसमें फिर बहुत सी जो मुलाकातें होती हैं उसमें याददाश्तों पे, मुआहदों पे दस्तखत भी होते हैं। आपने वीज़ाज़ की आसानी की बात की, बिल्कुल। ये बल्कि मैं जब उस वक्त था तो उस वक्त हमने ये एग्री करवाया था बहरीनीज़ को कि एक तो ऑफिशियल जो पासपोर्ट्स हैं, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट्स, उन पर वीज़ा ख़त्म किया, और साथ ही साथ ये भी कि अगर कोई भी पाकिस्तानी जिनके पास अमेरिकन या शेंजन या UK का वीज़ा है उनके लिए भी फ्री एंट्री वहाँ पे कर दी। तो उसमें मज़ीद आसानियाँ भी अभी की गई हैं। तो ये बहुत अच्छी और बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि देखें बिजनेसमैन जो हैं जब तक वो ईजिली ट्रैवल नहीं कर सकेंगे एक दूसरे को मुल्कों में, तो वो कैसे मज़ीद अपने बिजनेस जो है वो बढ़ाएंगे उस मुल्क के साथ। राइट। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये जो विज़िट है जो है
صحیح ڈائریکشن میں ہے، اور پاکستان اور بحرین جو کہ تعلقات بہت ہی پہلے بھی بہت وسیع بہت گہرے تعلقات ہیں، دفاعی شعبے میں، ٹریڈ کے شعبے میں، انویسٹمنٹ کے شعبے میں، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس جو ہے، پھر ہماری بڑی ڈیاسپورا۔ جوہر صاحب اس وقت جیو پولیٹیکلی دیکھا جائے، ایک تو یہ والی بات بالکل آئی ایگری ود دس کہ 40 اپروکسیمیٹلی اگر میں غلط نہیں ہوں تو کچھ $41 ملین کی ریمیٹنسز صرف بحرین سے ہمارے پاکستان میں آتی ہے، اف آئی ایم ناٹ رانگ۔ بٹ دا تھنگ از کہ ریجنلی اس کو کس طرح سے دیکھا جائے، ابھی ریسنٹلی ہمارے سعودی کے ساتھ پیکٹ ہونا، قطر کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہونا، اور پھر بحرین کا دورہ ہونا، اور وہاں پر ٹریڈ اور بزنس کو مزید کیسے اچھا کیا جا سکتا ہے، کتنی پیسے پاکستان آ سکتے ہیں، ٹریڈنگ کو کہاں لے جایا جا سکتا ہے، اس کو میں ریجنلی کس طرح سے دیکھوں پوری پاکستان اور گلف کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں؟ ریمیٹنس کا جو آپ نے فکر دیا اس سے کہیں زیادہ ہے، بحرین سے آتی ہیں، ٹریڈ بھی ظاہر ہے جو ہے $550 ملین کی ابھی ہے، اور اس میں مزید وسعت کی خاصی گنجائش ہے۔ دیکھیں جہاں تک بحرین ان ملکوں میں شامل ہے جس نے ابراہیم اکارڈ سائن کیے ہیں اسرائیل کے ساتھ، جیسے آپ کو معلوم ہے یو اے ای نے، گلف میں 2 ملکوں نے کیے نا، یو اے ای نے اور بحرین نے، اور پھر 2 نے افریقہ میں کیے، تو ان کے تعلقات ڈپلومیٹک ریلیشن بالکل رکھے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کا جو موقف ہے وہ پیلسٹینین 2 اسٹیٹ سولوشن پہ وہ بھی بڑا واضح ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ فلسطینیوں کو ان کا حق ارادیت ملے، اس پہ بالکل اس پہ کوئی لچک نہیں ہے ان کے موقف میں، اور اس میں ابھی جو غزہ میں جو بھی اس وقت جو جس طرح امریکہ نے یہ جو 20 پوائنٹ پیس پلان کیا ہے اس وقت، تو اس میں بھی بحرین ان ملکوں میں شامل ہے جو سپورٹ کر رہے ہیں امریکنس کو۔ بات ہے میں یہ بھی بتاتا چاہوں کہ بحرین میں امریکہ کی ایک بڑی بیس بھی ہے، ان کی اس ریجن کی جو بڑی نیول بیس ہے وہ بھی بحرین میں ہی ہے، نیفسنٹ کے نام سے، اور وہاں پہ ان کا جو ہے امریکہ کا بلکہ ہیڈ کوارٹرز ہے ان کے، جو اس ریجن کے لیے ان کا بحری بیڑا ہے، تو بحرین اس لحاظ سے بھی جو ہے بہت اہم ملک ہے۔ پھر ان کا ایک معاہدہ ہے ان کا امریکہ کے ساتھ، جس کی روس سے ایک فری ٹریڈ اگریمنٹ ہے امریکہ کے ساتھ، ان کی جو ایکسپورٹس ہیں امریکہ کے لیے وہ بغیر ان کا کسٹمز جو ہے بحرین میں ہی وہیں سے وہ بلکہ۔ اچھا جارج صاحب، کیونکہ آپ خود بھی وہاں سفیر رہ چکے، آخر میں وی ہیو گاٹ جسٹ 1 منٹ، میں چاہوں گا آپ سے کہ کچھ ممالک ہیں جہاں پاکستانیوں کو، عام پاکستانی کو بڑے اوپن ہارٹیڈلی خوش آمدید کہا جاتا ہے، اس میں ترکی ہے، سری لنکا ہے، اس طرح کے ممالک ہیں، ہمارا پرسپیکٹو کیسا ہے ایک عام کامن پاکستانی کا، پاکستان ایز اے نیشن ان بحرین؟ نہیں جی، پاکستان کا بہت، پاکستان کی بالکل ایک برادرانہ ملک کے طور پہ دیکھا جاتا ہے، اور پھر کیونکہ ایک تاریخی روابط ہیں اتنے زیادہ ایریز میں، پھر میں نے جسے بتایا دیکھیں وہاں پہ 10% جو آبادی ہے وہ تو پاکستانی ایکسپیٹریٹس ہیں، ان کے ہر 10واں شخص جو ہے وہ پاکستانی ایکسپیٹریٹ ہے، اور بحرین وہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ جی سی سی کا وہ واحد ملک ہے جہاں پہ انہوں نے کوئی 60-70 ہزار کے قریب پاکستانیوں کو نیشنلٹی بھی دی ہے۔ وہ جی سی سی کے ممالک آپ کو پتہ ہے نیشنلٹی نہیں دیتے، بڑے مشکل سے دیتے، تو یہ بحرین کی یہ بھی ایک خصوصیت ہے۔ تو بحرین، اور ظاہر ہے اگر وہ نیشنلٹی دے رہے ہیں تو ان کا کتنا اعتماد ہوگا پاکستانیوں پہ کہ ان کو نیشنلٹی بھی دے رہے ہیں وہ جو ہے، اور وہ اور جس سے میں نے بتایا کہ وہاں پہ کئی بزنسز جو ہیں، کئی پاکستانی بزنس مین جو ہیں وہ کافی بڑے لیول پہ بھی کام کر رہے ہیں، پرانی فیملیز ہیں، پاکستان کی بہت عزت ہے وہاں پہ، بہت ہی زیادہ۔ میں سمجھوں گا جی سی سی جن ملکوں میں سب سے زیادہ پاکستان کے لیے جو ہے نا خیر سگالی کے جذبات ہیں، بحرین کا شمار ان ملکوں میں ہوتا ہے۔ رائٹ، اور یہ میرے خیال میں پاکستان کے لیے بڑی خوش آئند بات ہے، اور یہ پاکستان میں پتہ ہونا بہت اچھا ہے۔ جوہر صاحب بہت شکریہ، اٹ واز ونڈرفل ٹو ہیو یو آن دی شو۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔